अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाक फिजाइया को हाई अलर्ट किए जाने से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। चीन के दोनों J-36 और J-50 से मुतालिक अपडेट, ट्यूनिस की शिप्स की इंडक्शन, रूस और ऑस्ट्रिया समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, भारत के जेर कब्जा कश्मीर में पहलगाम में पेश आने वाले हालिया वाक़ये के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान भारतीय मीडिया की जानिब से सीज फायर खत्म किए जाने की इतलात हैं, जो इससे पहले LOC पर नाफिज है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इधर पाकिस्तान एयरफोर्स को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है ताकि किसी भी किस्म के मिस एडवेंचर को अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड किया जा सके। ख्याल रहे कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अब से तकरीबन 6 साल पहले 2019 में मकबूजा कश्मीर में पेश आने वाले एक वाक़ये के बाद फरवरी के महीने में कशीदगी देखने को मिली थी, जहां दोनों ममालिक की एयरफोर्सेज एक दूसरे के आमने सामने आई थी। क्योंकि उस दौरान LOC पर भी कशीदगी रही थी, ताहम भारत की जानिब से फरवरी 2019 में बालाकोट की नाकाम एयर स्ट्राइक्स के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से अगले रोज ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के तहत मुख्तलिफ ठिकानों पर जवाबी कार्रवाई की गई थी और इन एयर स्ट्राइक्स के जवाब में भारतीय एयरफोर्स के 2 लड़ाका तैयारों को पाक फिजाइया की जानिब से मार गिराया गया था। फ्रेंड्स, अगर आप भारत के नाकाम बालाकोट एयर स्ट्राइक और पाकिस्तान की जानिब से इसके रिस्पांस पे किए जाने वाले ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के हवाले से न्यूट्रल राय और एविडेंस के साथ तफसीलात के बारे में मजीद जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हमारी कम्प्रीहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। कश्मीर में पेश आने वाले इस हालिया वाक़ये के बाद दोनों मालिक के दरमियान इस वक्त कशीदगी अरूज पर है और भारतीय वजीर आज़म अपना सऊदी अरब का ऑफिशियल दौरा मुख्तसर करके वतन वापस पहुंच गए हैं। इधर पाकिस्तान की भी मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया है और खास तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से किसी भी किस्म के मिस एडवेंचर को रिस्पॉन्ड करने की गर्ज से तमाम एसेट्स और बेसिस को हाई अलर्ट कर दिया गया है। फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट J-36 और J-50 नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट से मुतालिक नई विजुअल्स और तस्वीर सोशल मीडिया पर सामने आई हैं। हालिया कुछ अरसे में चाइनीज सोशल मीडिया पर दोनों तैयारों से मुतालिक कई तरह की विजुअल्स और इमेजेस सामने आई हैं, जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि चाइना की डिफेंस इंडस्ट्री पैरेलल नेक्स्ट जनरेशन कहे जाने वाले 2 डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर तेजी से काम कर रही है। चीन के इन दोनों J-36 और J-50 पर बेतरतीब चैंगडू एयरक्राफ्ट कारपोरेशन और शेनयांग एयरक्राफ्ट कारपोरेशन काम कर रही हैं और मुबैना तौर पर इन दोनों एयरक्राफ्ट से मुतालिक एटलीस्ट एक प्रोटोटाइप तैयारी टेस्ट फ्लाइट से गुजर रही है, जबकि J-50 के बारे में कुछ माहिरीन का कहना है कि गालबन इसका दूसरा प्रोटोटाइप भी तैयार कर लिया गया है, जो इस वक्त मुख्तलिफ टेस्ट और ट्रायल से गुजर रहा है। चीन के J-50 की पहली मतबक क्लियर तस्वीर मंजर-ए-आम पर आई है, जिसको देखकर माहिरीन का कहना है कि इस पर शायद साइड वेपन बेस मौजूद नहीं है, जिसके बारे में अर्लियर स्पेकुलेट किया गया था। ताहम इन दोनों तैयारों पर लार्ज इंटरनल वेपन बे की मौजूदगी की तस्दीक हो चुकी है और इस पर कई तरह के नेक्स्ट जनरेशन सिस्टम्स को इस्तेमाल किया जाएगा। J-36 की हालिया मंजर-ए-आम पर आने वाली तस्वीर में ये क्लियरली देखा जा सकता है कि इस पर 2 हेड्स अप डिस्प्ले मौजूद है, जो इस तरफ इशारा करती हैं कि चीन के इस नेक्स्ट जनरेशन प्लेटफॉर्म पर 2 पायलट साइड बाय साइड कॉन्फ़िगरेशन के तौर पर कॉकपिट में मौजूद होंगे। फ्रेंड्स, रशियन ट्रूप्स के बारे में इतलात हैं कि वो एक्टिव ड्यूटी में अमरीकी साफ्ता इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को बाकायदा डिप्लॉय कर चुके हैं। रशिया की 155th सेपरेट नेवल इन्फेंट्री ब्रिगेड की जानिब से कुर्स्क रीजन में बाकायदा अमरीका की जानिब से सप्लाई की जाने वाली यूक्रेन के जेर इस्तेमाल ब्रैडली M2A2 इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को इस्तेमाल किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर शेयर करदा रिपोर्ट्स के मुताबिक एटलीस्ट एक व्हीकल को रशियन कंट्रोल में देखा गया है, जो इस बात की तरफ इशारा करती है कि वेस्टर्न इक्विपमेंट अब भी रशिया की जानिब से एक्टिव ड्यूटी में इस्तेमाल किया जा रहा है, जो इससे पहले अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादियों की जानिब से यूक्रेन को प्रोवाइड किया गया था। अब से कुछ अर्सा पहले भी एक अमेरिकी साख्ता ब्रैडली आर्मर्ड व्हीकल को रशियन इस्तेमाल में देखा गया था, जबकि रूस के बारे में इतलात है कि वो एटलीस्ट 11 ब्रैडली इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को यूक्रेन से हासिल करने के बाद कैप्चर कर चुका है, जिनमें से कुछ को एक्टिव ड्यूटीज में भी रीडिप्लॉय किया जा रहा है। अमरीकी साख्ता ब्रैडली इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को बैटलफील्ड इफेक्टिवनेस के हवाले से जाना जाता है और इसे इब्तदाई तौर पर अमरीका की जानिब से कई अरब डॉलर की मिलिट्री असिस्टेंस प्रोग्राम के तहत यूक्रेन को प्रोवाइड किया गया था।
فرینڈز الجیریا کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اپنی نیوی کے لیے 3 AW159 وائلڈ کیٹ ہیلی کاپٹرز اکوائر کیے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق الجیریا کی جانب سے ان ہیلی کاپٹرز کو اینٹی سب مرین وارفیئر مقاصد میں استعمال کیا جائے گا اور ان ہیلی کاپٹرز کی الجیریا کو ڈلیوریز 2027 تک مکمل ہوں گی۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ممکنہ دور پر الجیریا اپنی نیوی کے زیر استعمال ہیپر کلاس کارورز پر ان ہیلی کاپٹرز کو استعمال کرے گا جنہیں چین کی CSSC کی جانب سے تیار کیا گیا ہے۔ AW159 کو فرینچ ساختہ سونار اور MU-90 لائٹ ویٹ ٹورپیڈو سے اکوپ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ان پر لائٹ ویٹ ملٹی رول میزائل کے بھی استعمال کیے جانے کی اطلاعات ہیں جو انڈر واٹر ویسلز کے علاوہ لائٹ سرفیس ٹارگٹس کو بھی انگیج کر سکتا ہے۔ AW159 وائلڈ کیٹ کو اگسٹا ویسٹ لینڈ کی جانب سے ڈیولپ کیا گیا ہے جو اب لیونارڈو کا حصہ ہے۔ ادھر رائل نیوی کی جانب سے بڑی تعداد میں اسی پلیٹ فارم پر بیس لنکس ہیلی کاپٹرز کو استعمال کیا جا رہا ہے جن کو UK کی منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے اگسٹا ویسٹ لینڈ سے 2009 کے بعد آرڈر کیا گیا تھا اور یہ رائل نیوی کی سروس میں 2015 کے بعد سے سرو کر رہے ہیں۔ آسٹرین آرمی کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس کے انفینٹری ٹروپس کو نیولی اپ گریڈڈ نائٹ فائٹر رائفلز پرووائڈ کر دی گئی ہیں۔ یہ اسالٹ رائفلز جنہیں STG-77A1 کہا جاتا ہے منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے ٹروپس کے لیے اب سے کچھ عرصہ پہلے آرڈر کی گئی تھی اور اب ان ویپنز کو باقاعدہ ٹروپس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ آسٹرین منسٹری آف ڈیفنس کا کہنا ہے کہ نئی رائفلز کی انڈکشن سے ٹروپس کی آپریشنل ریڈینس اور سیفٹی کو انہینس کرنے کا باعث بنے گی۔ آسٹرین ملٹری کی جانب سے ٹوٹل 4000 یونٹس اکوائر کیے گئے ہیں جن کو مرحلہ وار 4 لینڈ بریگیڈز گارڈ یونٹ اور 8 بٹالین کے علاوہ آرمی ٹروپ اسکول کو پرووائڈ کیا جائے گا۔ STG-77 کو سب سے پہلے 70 کی دہائی میں متعارف کرایا گیا تھا تاہم اسے مرحلہ وار مختلف اپ گریڈ سے گزارا گیا ہے۔ حالیہ رائفل بھی اس گن کا لیٹسٹ اور اپ گریڈڈ ویریئنٹ ہے۔ فرانس تیونس کی جانب سے اپنی نیوی میں امریکہ کی جانب سے ڈونیٹ کی جانے والی 2 آئلینڈ کلاس پیٹرول بوٹس کو باقاعدہ انڈکٹ کر دیا گیا ہے۔ تیونس کے آفیشلز کا کہنا ہے کہ ان پیٹرول بوٹس کو فارمل تیونیزین نیوی میں انڈکٹ کیے جانے سے میڈیٹرینین سیکیورٹی کو بوسٹ کرنے میں مدد ملے گی۔ امریکہ کی جانب سے پرووائڈ کردہ ان آئلینڈ کلاس پیٹرول بوٹ کی لینتھ 34 میٹرز بتائی جاتی ہے اور یہ ٹوٹل 3000 نوٹیکل مائلز کی رینج اور 29.5 ناٹس کی سپیڈ سے کئی طرح کے آپریشنز کنڈکٹ کر سکتی ہے۔ ان پیٹرول بوٹس کو 25 ملی میٹر کی MK38 مشین گن اور 250 کیلیبر کی مشین گن سے اکوپ کیا گیا ہے جبکہ ان پر ایڈوانس ریڈار اور نیویگیشن سسٹمز بھی موجود ہیں۔ امریکہ کی جانب سے اس سے پہلے بھی تونیزیا کو ملٹری اسسٹنس پرووائڈ کی جاتی رہی ہے اور حالیہ پیٹرول بوٹس کی سپلائی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ فرینڈ سویڈش کمپنی ساب کی جانب سے یوکرین کو پہلا ساب 340 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ جسے فلائنگ ریڈار بھی کہا جاتا ہے باقاعدہ پرووائڈ کر دیا گیا ہے۔ یہ ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ اس سے پہلے سویڈش ایئر فورس کے بھی زیر استعمال ہے۔ ساب کی جانب سے تیار کردہ اس ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ کو امریکن E7 اور چائنیز KJ-500 کے ہم پلہ قرار دیا جاتا ہے۔ ساب کمپنی کا دعویٰ ہے کہ اس کا یہ پلیٹ فارم 400 کلومیٹر کی ایکسٹینڈڈ رینج پر اس کی ارلی وارننگ اور ڈیٹیکشن کے کام آتا ہے اور اس ایئر کرافٹ کی یوکرینین ایئر فورس میں فارمل انڈکشن کے بعد یقینی طور پر اس کی تھریڈز کو ٹائملی ڈیٹیکٹ اور ٹریک کرنے کے حوالے سے کیپیبلٹی میں اضافہ ہوگا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ساب کی جانب سے نیئر فیوچر میں سویڈش ایئر فورس کے زیر استعمال رہنے والے گرپن کے ابتدائی ورژن کے کچھ ایئر کرافٹ بھی یوکرین کو ٹرانسفر کیے جا سکتے ہیں جسے وہ نیئر فیوچر میں کامبیٹ ڈیوٹیز میں استعمال کر سکے گا۔ فرینڈز یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔